बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ तलबाए किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। रब्बुल जलाल आपको और मुझे इल्म नाफ़े और अमल सालेह की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। इससे पहले शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह की करीमा सादी के ज़िमन में हम दर मुज़म्मद किज़्ब तक पढ़ चुके हैं, जिसके अंदर शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने हमें झूठ के बारे में बताया कि झूठ के नुकसानात क्या हैं और इससे बचकर रहना कितना ज़रूरी है। अब शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह हमें मज़ीद बातें समझाते हुए दर सनअत हक़ ताला के उन्वान से बहुत सारी नसीहतें करते हुए जा रहे हैं। इसके अंदर आप अल्लाह ताला की मखलूक़ात, अल्लाह ताला ने जो मखलूक पैदा की है उसके अंदर उसने तरीक़ाकार क्या रखा है, लोगों को किस अंदाज से पैदा किया है, कैसे बनाया है, तो फ़र्क क्या रखा है, किसी को किसी रंग में रखा, किसी को किसी रंग में रखा। तो जिसको जिस हाल में रखा, अगर वो खुश है तो अल्लाह का शुक्र अदा करे, अगर परेशान है तो रब्बुल जलाल की बारगाह में सब्र इख्तियार करे। तो ये सारी बातें आज के सबक में दरसनत हक़ ताला को हम दो हिस्सों में तकसीम करते हैं। पहला हिस्सा आज हम पढ़ेंगे और इसके बाद दूसरा हिस्सा। और सबक पढ़ने के लिए हम चलेंगे स्क्रीन पर, लेकिन स्क्रीन पर जाने से पहले एक गुजारिश, अगर आपने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच जाए। और याद रखिए कि हर नेक बात और अच्छी बात सदक़ा जारिया होती है, दूसरों तक पहुंचाएं ताकि इल्म दीन दूसरों तक पहुंचाने में आपका नाम भी शामिल हो जाए। हम चलते हैं सबक पढ़ने के लिए स्क्रीन पर। दर सनअत हक़ ताला, दर का माना में, सनत माना कारीगरी, हक़ ताला अल्लाह ताला की कारीगरी के बयान में, यानी अल्लाह ताला ने कायनात में मखलूक को किस किस अंदाज में पैदा किया, किसको किसी हालत पे रखा, किसको किस हालत में रखा। निगाह कुन बरी गुम्बदे ज़र निगार के सक़फ़श बवद बेसुतूं उस्तवार। निगाह कुन, निगाह माना निगाह, कुन कर, करदन करना, कुनद मुजारे उससे ये बना है अमर। और बरी बर ई, बर का माना पर ई, इस गुम्बद, गुम्बद ज़र निगार, सोने, ज़र माना सोना, निगार नक्श, सोने के नक्श वाला। निगाह कर इस सोने के नक्श वाले गुम्बद पर, के सक़फ़श, सक़फ़ कहते हैं छत को, शीन माना उसकी छत बवद है बेसुतून, बग़ैर सुतून के, उस्तवार मजबूत, के जिसकी छत बग़ैर सुतून के मजबूत है। यानी आसमान एक ऐसा गुंबद है कि जिसके ऊपर सोने के नक्श निगार हैं। यानी रात के वक्त जब हम आसमान को देखते हैं तो सितारे यूँ चमक रहे होते हैं जैसे आसमान पर जो है वो सोने के नक्श निगार किए गए हैं। और उसकी छत बग़ैर सुतून के मजबूत है, दरमियान में कहीं पर कोई पिलर नहीं है और छत फिर भी मजबूत है। सरा पर दई चरखे गर्दिंदा भी, दरो शम्महाए फ़रोज़िंदा भी। सरा पर्दा माना खैमा, चरख आसमान, गर्दिंदा घूमने वाला, बी देख, दीदन देखना, बीनत मुजारे उससे ये अमर। दरो असल में था दर उ, उसमें, शम्महाए शम्ए, फ़रोज़िंदा रोशन, बी देख, घूमने वाले आसमान का खैमा देख, उसमें रोशन शमें देख। यके पासबानो यके पादशाह, यके दाद खा हो यके बाज खा। यके कोई एक, पासबान चौकीदार, और वाव, और यके कोई एक पादशाह बादशाह। यके कोई एक दाद इंसाफ खा चाहने वाला, वाव, और यके कोई एक बाज टैक्स खा चाहने वाला। कोई एक चौकीदार है और कोई एक बादशाह है, कोई इंसाफ चाहने वाला है और कोई टैक्स चाहने वाला है। यानी कायनात के अंदर अल्लाह ताला की जो सनत है वो ऐसे ही है कि किसी को किसी रंग में रखा, किसी को किसी रंग में रखा, किसी को चौकीदार बनाया, किसी को बादशाह बनाया, किसी को इंसाफ चाहने वाला बनाया और किसी को बाजखा यानी टैक्स चाहने वाला बनाया। यके शादमानो यके दर्दमंद, यके कामरानो यके मुस्तमंद। अब यह है यके कोई एक शादमान खुश, वाव, और यके कोई एक दर्दमंद रंज वाला, तकलीफ़ वाला।
یکے کوئی ایک کامران کامیاب، واو اور یکے کوئی ایک مستمند حاجت مند۔ تو اللہ تعالیٰ کی مخلوق میں اللہ تعالیٰ کے رنگ نرالے ہیں، کوئی خوش ہے اور کوئی درد مند ہے، کوئی کامیاب ہے اور کوئی ناکام ہے، مستمند حاجت مند۔ یکے باجدارو یکے تاجدار، یکے سرفرازو یکے خاکسار، یکے کوئی ایک باجدار ٹیکس دار رکھنے والا، اور یکے کوئی ایک تاجدار تاج دار رکھنے والا، کوئی ایک ٹیکس رکھنے والا اور کوئی ایک تاج رکھنے والا، یکے کوئی ایک سرفراز کامیاب، اور یکے کوئی ایک خاکسار زمین میں ملا ہوا یعنی ناکام، کوئی ایک کامیاب اور کوئی ایک ناکام۔ یکے بر حسیرو یکے بر سریر، یکے در پلاسو یکے در حریر، یکے کوئی ایک بر حسیر چٹائی پر، واو اور یکے کوئی ایک بر پر سریر تخت، کوئی ایک چٹائی پر اور کوئی ایک تخت پر، یکے در پلاسو یکے در حریر، یکے کوئی ایک در میں پلاس ٹاٹ، واو اور یکے کوئی ایک در حریر، در میں حریر ریشم، کوئی ایک ٹاٹ میں اور کوئی ایک ریشم میں، یعنی کوئی سویا ہوا ہے وہ زمین پر ٹاٹ بچھا کر سویا ہوا ہے، اور کوئی ایک ریشم کا بستر بچھا کر اس پر سویا ہوا ہے۔ یکے بے نواؤ یکے مالدار، یکے نامرادو یکے کامگار، کوئی ایک بے نوا بے آواز ہے یعنی غریب ہے، یکے کوئی ایک مالدار مال رکھنے والا ہے۔ تو جو غریب ہوتا ہے اس کی کوئی آواز نہیں ہوتی، اس کی سنتا کون ہے، تو اس لیے بے نوا اس کو کہتے ہیں غریب کو۔ کوئی ایک غریب ہے اور کوئی ایک مالدار ہے، یکے کوئی ایک نامراد ناکام ہے، اور یکے کوئی ایک کامگار کامیاب، کوئی ایک ناکام ہے اور کوئی ایک کامیاب ہے۔ یکے در غناؤ یکے در انا، یکے را بقاؤ یکے را فنا، کوئی ایک در میں غنا دولت مندی، اور یکے کوئی ایک در میں انا مشقت، کوئی ایک دولت مندی میں اور کوئی ایک مشقت میں، یکے را بقاؤ یکے را فنا، کسی ایک راہ کو کسی ایک کو بقا ہمیشگی، اور یکے کسی ایک راہ کو فنا کسی ایک کو بقا یعنی ہمیشگی، کسی ایک کو فنا یعنی کوئی جلدی مر جاتا ہے اور کوئی زیادہ دیر تک زندہ رہتا ہے۔ یکے تندرستو یکے ناتواں، یکے سال خردو یکے نوجوان، یکے کوئی ایک تندرست ہے، اور یکے کوئی ایک ناتواں بیمار، یکے کوئی ایک سال خوردہ، سال مانا سال، خرد مانا کھایا، سال خرد سال کھانے والا یعنی بوڑھا، اور یکے کوئی ایک نوجوان کوئی ایک بوڑھا اور کوئی ایک نوجوان۔ یکے در ثوابو یکے در خطا، یکے در دعاؤ یکے در دغا، یکے کوئی ایک در میں ثواب درستگی، اور یکے کوئی ایک در میں خطا غلطی، کوئی ایک درستگی میں اور کوئی ایک غلطی میں، یکے کوئی ایک در دعا میں، یکے اور کوئی ایک در میں دغا دھوکا، کوئی ایک دعا میں اور کوئی دھوکے میں، کوئی دعا دیے جا رہا ہے کوئی دھوکہ دیے جا رہا ہے۔ یکے نیک کردار و نیک اعتقاد، یکے غرق در بحر فسق و فساد، کوئی ایک نیک کردار اچھے کردار والا، اور نیک اچھے اعتقاد عقیدے والا، کوئی ایک اچھے کردار اور اچھے عقیدے والا، یکے کوئی ایک غرق ڈوبا ہوا در میں بحر سمندر، فسق گناہ، اور فساد، کوئی ایک گناہوں اور فساد کے سمندر میں ڈوبا ہوا۔ یکے نیک خلقو یکے تند خو، یکے بردبارو یکے جنگجو، یکے کوئی ایک نیک اچھے خلق اخلاق والا، کوئی ایک اچھے اخلاق والا، اور یکے کوئی ایک تند خو بد مزاج، یکے کوئی ایک بردبار حوصلے والا، اور یکے کوئی ایک جنگجو لڑاکا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی صنعت ہے جو شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو مخلوق پیدا کی ہیں اس کا عالم کیا ہے، کوئی کسی رنگ میں کوئی کسی رنگ میں۔